अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके चेहरे पर अजीब सा सुकून, दिल में एक ख़ास नूर और बातों में एक सच्चाई की खुशबू महसूस होती है। ये लोग अक्सर मुश्किल हालात में भी अल्लाह पर मुकम्मल यकीन रखते हैं और जब सब रास्ते बंद हो जाएं तब भी इनके दिल में उम्मीद की रोशनी नहीं बुझती। अगर आप या आपके आसपास कोई ऐसा शख्स मौजूद है जिसका ताल्लुक सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस से है, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत से ख़ास राज खोलने वाली है, क्योंकि सेजिटेरियस अफराद की स्पिरिचुअलिटी आम लोगों जैसी नहीं होती, बल्कि इनके अंदर एक फितरी झुकाव होता है अल्लाह की तरफ, सच्चाई की तरफ और इल्म बातिन की तरफ। इनके दिल में एक ऐसी बेचैनी होती है जो इन्हें दुनिया की ज़ाहिरी चमक दमक से ज़्यादा हकीकत और सच की तलाश पर मजबूर करती है। यही वजह है कि अक्सर सेजिटेरियस अफराद ज़िंदगी में किसी न किसी मरहले पर रूहानियत, इबादत या अल्लाह से कुर्बत के रास्ते की तरफ ज़रूर पलटते हैं। आज हम इस वीडियो में इस गहरे राज को समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ऐसा क्या है कि सेजिटेरियस का मिजाज उनकी किस्मत में और उनकी रूह में जो उन्हें अल्लाह के करीब लेकर जाता है। अगर आप खुद सेजिटेरियस हैं तो यकीन जाने आज की बातें आपके दिल को छू जाएंगी, और अगर आपके घर या ख़ानदान में कोई सेजिटेरियस मौजूद है तो आप उनकी रूहानियत का एक नया अंदाज़ आज समझ सकेंगे। इसलिए वीडियो में एंड तक ज़रूर हमारे साथ रहिए। सेजिटेरियस अफराद की रूहानियत का पहला और सबसे बड़ा राज उनके दिल की सच्चाई और नीयत की सफाई में छुपा होता है। ये लोग आम तौर पर व्यूवर्स दिखावे से दूर होते हैं और इनके अंदर एक फितरी सादगी पाई जाती है जो इन्हें अल्लाह के करीब लेकर जाती है। जब कोई सेजिटेरियस दिल से दुआ करता है तो इसकी दुआ में एक ख़ास इखलास शामिल होता है, क्योंकि ये लोग अल्फाज से ज़्यादा दिल की कैफियत को अहमियत देते हैं। और अक्सर देखा गया है कि सेजिटेरियस लोग बचपन से ही कुछ सवालात अपने दिल में रखते हैं, जैसे ज़िंदगी का मकसद क्या है, इंसान क्यों पैदा हुआ है और असल कामयाबी क्या है। यही सवालात उन्हें दुनियावी लालच से हटाकर रूहानियत की तरफ लेकर जाते हैं। इनकी ज़िंदगी में ऐसे मौके आते हैं जब वो अचानक किसी मुश्किल, आजमाइश या नुकसान का सामना करने पड़ते हैं, और यही आजमाइश उन्हें अल्लाह के मज़ीद करीब कर देती है। सेजिटेरियस अफराद में एक ख़ास सब्र पाया जाता है जो उन्हें मुश्किल वक्त में भी अल्लाह से उम्मीद रखने की ताकत देता है। यही सब्र और यकीन इनकी रूहानियत को मजबूत बनाता है, और यही वजह है कि अक्सर सेजिटेरियस अफराद दूसरों के लिए भी दुआ करने वाले, मदद करने वाले और दिल से खैर चाहने वाले होते हैं। इनकी ये आदत अल्लाह के नज़दीक इन्हें एक ख़ास मकाम तक पहुंचा सकती है, बशर्ते कि ये लोग अपनी इस फितरी खूबी को पहचान लें। सेजिटेरियस की रूहानियत का बहुत बड़ा राज इनकी इल्म की तरफ रग़बत और सच की तलाश में पोशीदा है। ये लोग आमतौर पर सिर्फ ज़ाहिरी चीज़ों पर यकीन नहीं रखते, बल्कि हर बात की गहराई में जाकर उसकी हकीकत जानने की कोशिश करते हैं। यही जुस्तजू इन्हें रूहानियत के रास्ते पर लेकर जाती है, क्योंकि रूहानियत दरअसल इल्म बातिन का सफ़र है। सेजिटेरियस अफराद को अक्सर किताबों, दीनी अलूम या रूहानी मौज़ूआत में दिलचस्पी पैदा होती है, चाहे वो इब्तदा में सिर्फ तजस्सुस के तौर पर ही क्यों ना हो। वक्त के साथ साथ यही तजस्सुस एक मजबूत यकीन में बदल जाता है और वो अल्लाह के निज़ाम को समझने की कोशिश करते हैं। इनकी ज़िंदगी में ऐसे उस्ताद, रहनुमा या बुज़ुर्ग आ सकते हैं जो इनकी सोच को मज़ीद गहरा कर देते हैं और इन्हें अल्लाह के करीब ले जाने वाले रास्ते दिखाई देते हैं। सेजिटेरियस अफराद जब किसी रूहानी बात को समझ लेते हैं तो वो उसे सिर्फ अपने तक महदूद नहीं रखते, बल्कि दूसरों तक भी पहुँचाने की कोशिश करते हैं। यही वजह है कि अक्सर सेजिटेरियस अफराद अच्छे मुशीर, रहनुमा या दूसरों को हौसला देने वाले साबित होते हैं। इनके अल्फाज में व्यूअर्स एक तासीर होती है जो दूसरों के दिल को मुतासिर करती है, और यही तासीर इनकी रूहानियत की एक पहचान बन जाती है। सेजिटेरियस की रूहानियत का एक और अहम राज व्यूअर्स इनकी ज़िंदगी में आने वाली आजमाइशों और मुश्किलात में पोशीदा होता है। अक्सर देखा गया है कि सेजिटेरियस अफराद की ज़िंदगी में आम लोगों की निस्बत कुछ ज़्यादा आजमाइशें आती हैं, लेकिन यही आजमाइशें इनकी रूह को मजबूत बनाती हैं और इन्हें अल्लाह के करीब लेकर जाती हैं। जब एक सेजिटेरियस ज़िंदगी के किसी मुश्किल मरहले से गुजरता है, जैसे माली परेशानी, रिश्तों में धोखा या किसी करीबी इंसान की जुदाई, तो वह वक्ती तौर पर टूट जाता है मगर मुकम्मल तौर पर बिखरता नहीं। उसके दिल में कहीं न कहीं अल्लाह पर यकीन की एक चिंगारी भड़कती रहती है जो उसे दोबारा संभाल लेती है। यही वजह है कि सेजिटेरियस अफराद अक्सर आजमाइशों के बाद पहले से ज़्यादा मजबूत और समझदार होकर निकलते हैं। इनकी रूह इन मुश्किल हालात में मज़ीद पाक हो जाती है और वह दुनिया की हकीकत को ज़्यादा गहराई से समझने लगते हैं। बहुत से सेजिटेरियस अफराद अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी वक्त तन्हाई को पसंद करने लगते हैं, क्योंकि यही तन्हाई उन्हें
اللہ سے بات کرنے، دعا کرنے اور اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنے کا موقع دیتی ہے، اور یہی لمحات ان کی روحانیت کو مضبوط بناتے ہیں اور انہیں ایک خاص سکون عطا کرتے ہیں جو عام طور پر کسی کو نہیں نصیب ہوتا۔ سیجیٹیریس افراد کے اندر ایک خاص خوبی ہوتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ دوسروں کے لیے ہمیشہ خیر خواہی اور مدد کا جذبہ اپنے اندر رکھتے ہیں۔ یہ لوگ دل سے چاہتے ہیں کہ ان کے ارد گرد موجود لوگ خوش رہیں اور کسی مشکل میں نہ پڑیں۔ یہی جذبہ انہیں اللہ کے خاص قریب کر دیتا ہے، کیونکہ اللہ کے نزدیک وہی بندہ سب سے زیادہ محبوب ہے جو اس کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ سیجیٹیریس افراد اکثر دوسروں کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھ لیتے ہیں، اور جب کوئی پریشان ہو تو وہ اس کے لیے دعا بھی کرتے ہیں اور عملی مدد بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کی یہ فطرت انہیں ایک نرم دل انسان بناتی ہے، اور یہی نرم دلی ان کی روحانیت کو مزید مضبوط کرتی ہے۔ بعض اوقات سیجیٹیریس افراد کو اس نرمی کی وجہ سے نقصان بھی اٹھانا پڑتا ہے، کیونکہ ہر انسان ان کی نیت کو نہیں سمجھ پاتا، مگر اس کے باوجود یہ لوگ اپنے دل کی سچائی کو نہیں چھوڑتے، اور یہی استقامت انہیں اللہ کے قریب لے کر جاتی ہے۔ جب کوئی سیجیٹیریس دل سے کسی کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کی دعا میں ایک خاص تاثیر ہوتی ہے، کیونکہ اس کے دل میں حسد یا نفرت کم اور محبت زیادہ ہوتی ہے۔ یہی محبت ان کی روحانیت کی بنیاد بنتی ہے، اور یہی بنیاد انہیں دوسروں سے منفرد بناتی ہے۔ ویورز، سیجیٹیریس کی روحانیت کا ایک اور اہم راز ان کے دل کی آزادی اور اللہ پر مکمل بھروسے میں ہے۔ یہ لوگ عام طور پر قسمت پر یقین رکھتے ہیں، مگر اس یقین کے ساتھ ساتھ محنت اور دعا کو بھی بہت امپورٹنٹ سمجھتے ہیں۔ جب بھی زندگی میں کوئی بڑا ڈیسیژن لینا ہو تو سیجیٹیریس افراد اکثر اپنے دل کی آواز سنتے ہیں، اللہ سے رہنمائی لیتے ہیں۔ ان کے دل میں ایک عجیب سا یقین ہوتا ہے کہ اگر نیت صاف ہو اور مقصد درست ہو تو اللہ راستے ضرور کھول دیتا ہے، اور یہی یقین انہیں مشکل حالات میں بھی ہمت دیتا ہے، اور یہ لوگ مایوسی سے بچتے ہیں۔ سیجیٹیریس افراد اکثر زندگی کے کسی مرحلے پر ایک ایسا تجربہ ضرور کرتے ہیں جس میں انہیں اللہ کی مدد واضح طور پر محسوس ہوتی ہے، جیسے کسی بڑی پریشانی سے اچانک نکل آنا یا کسی ناممکن کام کا آسان ہو جانا۔ یہ تجربات ان کے ایمان کو مزید مضبوط کرتے ہیں اور انہیں یقین دلاتے ہیں کہ اللہ ہمیشہ ان کے ساتھ ہے، اور یہی یقین ان کے دل میں ایک خاص سکون پیدا کرتا ہے جو انہیں دنیا کے شور و غل کے باوجود اندرونی اطمینان عطا کرتا ہے۔ ویورز، سیجیٹیریس کی روحانیت کا راز دراصل ان کے دل کی سچائی، آزمائشوں میں صبر، دوسروں کے لیے خیر خواہی اور اللہ پر مکمل یقین میں چھپا ہے۔ یہ وہ خوبیاں ہیں جو کسی بھی انسان کو اللہ کے قریب لے جا سکتی ہیں، مگر سیجیٹیریس افراد میں یہ خصوصیات فطری طور پر زیادہ پائی جاتی ہیں، اور اگر آپ خود سیجیٹیریس ہیں تو یاد رکھیں کہ آپ کے اندر ایک خاص روحانی طاقت موجود ہے، مگر اس طاقت کو پہچاننا اور اسے صحیح راستے پر استعمال کرنا آپ کی اپنی رسپانسبلٹی ہے۔ اپنی دعا کو مضبوط بنائیں، اپنے دل کو صاف رکھیں اور اللہ پر اپنا یقین کبھی بھی کم نہ ہونے دیں، کیونکہ جب ایک سیجیٹیریس اپنے اصل راستے کو پہچان لیتا ہے تو وہ اس کی زندگی میں ایک عجیب سا نور اور برکت لے کر آتا ہے۔ اور اگر آپ کے گھر یا خاندان میں ویورز کوئی سیجیٹیریس موجود ہے تو اس کی روحانیت کو سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ وہ اکثر آپ کے لیے دعا کرنے والا اور آپ کے حق میں خیر خواہی چاہنے والا ہے۔ اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ سیجیٹیریس کے لیے آنے والے دنوں میں روحانی طور پر کون سے خاص مواقع اور آزمائشیں آنے والی ہیں اور کون سا عمل آپ کے لیے خوش نصیبی کے دروازے کھول سکتا ہے، تو چینل پر ہمارے ساتھ جڑے رہیے، کیونکہ بہت جلد ہم اس طرح کے ٹاپکس پر بھی ویڈیوز لے کر آئیں گے۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور کمنٹ کیجیے اور ضرور بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔